बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दरूद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आलपा। नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात में आपका मेज़बान शहजाद राजा एक मरतबा फिर आपके साथ लाइव है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और आज इतवार का दिन है, 28 मई है, और आज पाकिस्तान के लिए यकीनन एक यादगार दिन है। 28 मई को जो है पाकिस्तान जो है वो योम तकबीर के हवाले से मनाता है, सेलिब्रेट करता है 28 मई को, क्योंकि इस दिन जो है वो पाकिस्तान एटमी कुव्वत बना था। आज एक अहम टॉपिक के पर जो है वो आपके साथ महवे गुफ्तगू हूँ। बहुत से लोग ये सवाल कर रहे हैं कि पाकिस्तान भर में जो तहरीक इंसाफ के क़यादत है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है अहम रहनुमा हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो अलविदा कह रहे हैं, खुदा हाफिज़ कह रहे हैं। तो ऐसे में जहाँ पाकिस्तान भर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उन पर जितना प्रेशर है और वो जिस स्पीड के साथ और जितनी जल्दी हो रहा है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अलविदा कह के अपनी जान छुड़ा रहे हैं और एक साइड पे हो रहे हैं। वहाँ पे जो ज़िला गुजरात की तहरीक इंसाफ की क़यादत है, जिनमें सलीम सरवत जोड़ा साहब हैं, MNA सईद फैजुल हसन शाह साहब हैं, MNA ताशफीन सदर मराला हैं, मियाँ अख्तर हिजाज साहब हैं, MPA लियाकत बदर साहब हैं, और जो दूसरी जो क़यादत है, क्या वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए आ रहे हैं? क्या वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो अलविदा कहने वाले हैं? तो ये एक क्वेश्चन मार्क है कि कौन कौन से ऐसे रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़िला गुजरात के हैं कि जो बहुत जल्द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अलविदा कहने वाले हैं। और अगर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अलविदा कहते हैं तो उनका जो आगे सियासी लाए अमल है वो क्या होगा, वो किस पार्टी को ज्वाइन करेंगे? तो ऐसे में जो दो अहम रहनुमा है उनका जो बयान है वो कुछ हद तक जो है वो सामने आ गया है। मोहतरमा ताशफीन सदर मराला साहब की अगर बात की जाए, जो साबका MNA है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिनको जो है वो स्पेशल टिकट पे जो है वो ख़वातीन की सीट से मुंतखब होकर ईवान तक पहुंची थी, उनकी वाल से आज एक पोस्ट जो है वो अपलोड की गई और उन्होंने बिल्कुल वैसे क्लियर एक पैगाम दिया कि बहुत से लोग जो है वो मेरे हवाले से ये पेशीन गोई कर रहे हैं कि मैं जो है वो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अलविदा कहूंगी। तो वो उन्होंने उनकी इस बात को, इस पोस्ट को, इस पेशीन गोई का जो है वो मजाक उड़ाते हुए कहा कि आप इतने बड़े सियाने, कि आप एडे बड़े सियाने तुसी कि आप इतनी जल्दी जो है वो पेशीन गोइयाँ करना शुरू हो गए। इट्स मीन कि मोहतरमा ताशफीन सदर मराला साहब जो हैं वो फिलहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं छोड़ रही। इसी तरह दूसरी तरफ अगर जाया जाए तो चूँकि आपको पता है कि NA-70 से MNA सईद फैजुल शाह साहब जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक मुज़ब्बित MNA जो हैं वो हैं, और उनके जो भतीजे हैं सईद हबीब हैदर शाह जो कि इस वक्त पुलिस की हिरासत में हैं, और MNA सईद फैजुल हसन शाह साहब, सईद वजाद हुसैन शाह साहब, सईद नासिर हुसैन शाह साहब और उनके जो अजीज़ व अकारिब हैं, उनके जो कारकुनान हैं, उन पर FIR भी जो है वो दर्ज हो चुकी हुई है। आज जो है वो सईद वजाद हुसैन शाह साहब की जो है वो ID जो पेज है, फेसबुक पेज है, उस पर एक पोस्ट जो है वो अपलोड की गई जो कि आने वाले हालात और आने वाले दिनों के मतलब जो है एक वाज़े लायामल और वाज़े पैगाम दे रही थी कि आज जो है वो सईद वजाद हुसैन शाह साहब की ID से जो पोस्ट अपलोड हुई वो जो है वो एक आर्मी पर्सन की पोस्ट थी और लिखा हुआ था कि हमें अपने पाकिस्तान की फौज पे जो है वो फ़ख्र है, हमें अफवाज पाकिस्तान पर फ़ख्र है। यानी कि उन्होंने अपनी पोस्ट के जरिए अफवाज पाकिस्तान से जो है वो इजहार यकजहती का इजहार किया है। एक अच्छा अमल है, एक अच्छा इनिशिएटिव है और ये होना भी चाहिए। लेकिन फिलहाल कोई भी ऐसा जो है वो इशारा नहीं आ रहा कि क्या MNA सईद फैजुल हसन शाह साहब जो हैं वो भी तहरीक इंसाफ को अलविदा कहने जा रहे हैं। अगर वो अलविदा कहते हैं तो वो आइंदा किस सियासी जमात में जो है वो शामिल होंगे? तो अगर पहली तो बात यह है कि मे भी पॉसिबल है कि MNA सईद फैजुल शाह साहब जो हैं वो आने वाले दिनों के हालात का जायज़ा ले रहे हैं और आने वाले दिनों को हालात को देख के जो है वो आइंदा का जो अपना सियासी लाए अमल है वो इख्तियार करें। आप अगर एक चीज़ पे गौर करें तो जो MNAs जो MPAs इस्तीफ़ा दे रहे हैं तहरीक इंसाफ से और सियासत से, ये वो रहनुमा है, वो सरकर्दा क़यादत है कि जो एक काल करते थे तो उनकी एक काल पे सैकड़ों कारकुनान, हज़ारों कारकुनान जो है वो निकल आते थे और निकल के जो है वो एहतजाज करते थे या रोड्स बंद कर देते थे। तो मेरे ख्याल में अगर आप देखा जाए तो पहले जो है वो क़यादत इस्तीफ़े दे रही है और इस्तीफ़े दे के सियासत से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अल्लाह तलकी का ऐलान जो है वो कर रही है।
بات کریں گجرات کی سیاست کی تو گجرات میں سلیم سرور جوڑا صاحب آلریڈی پولیس کی حراست میں ہے اور ان کو کل جو ہے وہ جج نے بری کر دیا تھا، لیکن اس کے ساتھ ہی ایلیٹ فورس نے دوبارہ جو ہے وہ ان کی ایمبولینس کا گراؤ کیا، لیکن جو ہے وہ ڈاکٹرز نے ان کو جو ہے اجازت نہیں دی اور وہ ابھی بھی ہاسپٹل میں علاج ان کا جاری ہے اور وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں اپنی زندگی کے دن جو ہے وہ بسر کر رہے ہیں۔ اگر ہم یہ کہیں کہ سلیم سرور جوڑا صاحب جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو الوداع کہہ دیں گے تو فی الحال تو کوئی ایسا اشارہ نہیں مل رہا ان کی طرف سے، کیونکہ گزشتہ دن جب وہ عدالت میں پیش ہوئے تو انہوں نے سب سے پہلے ہتھ کڑی کو چوما اور چومنے کے بعد ایک وکٹری کا نشان بنایا، وکٹری کا نشان بنا کے جو ہے وہ جج صاحب کے سامنے پیش ہوئے اور ان کی وہاں پہ اچانک طبیعت خراب ہوئی اور وہ ہاسپٹل شفٹ ہو گئے اور ان کی طبیعت کو دیکھتے ہوئے جج صاحب نے ان کو بری کر دیا، لیکن ایلیٹ فورس نے دوبارہ ان کی ایمبولینس کو گھیر لیا، لیکن اس وقت وہ جو ہے وہ زیر علاج ہیں اور عزیز بٹی ہاسپٹل میں جو ہے وہ ان کا علاج جو ہے وہ چل رہا ہے۔ بات کی جائے اگر لیاقت بدر صاحب کی تو وہ اس وقت منظر عامہ سے وہ غائب ہیں، نہ تو ان کی کوئی سٹیٹمنٹ آ رہی ہے اور نہ ہی ان کے حوالے سے کوئی آئندہ کام لائے عمل جو ہے وہ ہمیں دکھائی دے، لیکن بظاہر لگتا یہی ہے کہ لیاقت بدر صاحب جو ہیں وہ بہت جلد تحریک انصاف کو چھوڑ جائیں گے اور تحریک انصاف کو چھوڑ کر جو ہے وہ مسلم لیگ کاف میں جو ہے وہ جا کے اپنا سیاسی کیریئر جو ہے اس کو جو ہے وہ کنٹینیو کریں گے۔ اسی طرح ان کیس اگر ایم این اے سعید فیض الحسن شاہ صاحب جو ہیں وہ بھی اگر تحریک انصاف کو الوداع کہہ دیتے ہیں تو یقیناً ان کے پاس صرف ایک ہی آپشن ہے کہ وہ مسلم لیگ نون میں تو شاید نہ شامل ہوں، ان کے پاس اگر کوئی لائے عمل ہے تو یا تو وہ ذات سیٹ میں الیکشن لڑیں گے یا پھر دوسرا ان کے پاس جو آپشن ہے اگر وہ کسی سیاسی جماعت میں جاتے ہیں تو وہ چودھری شجاعت صاحب، چودھری وجاہت حسین صاحب جو ہیں ان سے ملاقات کر کے یقیناً مسلم لیگ کاف کے پلیٹ فارم سے اپنی جو سیاسی کیریئر ہے اس کو جو ہے وہ کنٹینیو رکھیں گے۔ بات کی جائے گا میاں اختر یار صاحب کی تو ان کے حوالے سے بھی فی الحال کوئی پیشین گوئی نہیں کی جا سکتی کیونکہ وہ بھی اس وقت سائلنٹ ہیں، لیکن فی الحال کی جو خبریں ہیں اور بابسوخ ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ پہلے لیاقت بدر صاحب اور میاں اختر یار صاحب جو ہیں وہ اس وقت پوری جو ہے وہ ڈاماڈول ہو چکے ہیں اور وہ بہت جلد تحریک انصاف کو الوداع کہنے کا اعلان کریں گے اور اس کے بعد جو ان کا اگلا سیاسی لائے عمل کیا ہوگا اس کے بارے میں قبل از وقت کچھ بھی جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ آنے والے 2-4 جو دن ہیں، جو ایک ہفتہ ہے، یہ بڑا اہم ہے۔ دوسری طرف جو پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے علیحدگی کا اعلان کیا ہے انہوں نے جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب سے رابطے شروع کر دیے ہیں اور یہ سننے میں آ رہا ہے، یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب بھی جو ہیں وہ اپنی ایک سیاسی پارٹی جو ہے وہ بہت جلد اس کا اعلان کرنے جا رہے ہیں اور یہ جو پاکستان تحریک انصاف سے جو رہنما الگ ہوئے ہیں میں بھی پاسبل ہے کہ وہ جو ہیں بہت جلد جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ رابطہ کر کے ان کی نئی سیاسی پارٹی میں شامل ہو جائیں، یا کچھ جو ہیں وہ زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ مسلم لیگ کاف میں جو ہیں وہ شمولیت اختیار کریں گے۔ لیکن یہ آنے والے جو 2-4 دن ہے، ایک ہفتہ ہے، سیاسی منظر نامے کے حوالے سے بہت اہم ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے بھی رات کو ایک بڑا اعلان کیا ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں ڈرنے والوں میں سے نہیں ہوں اور آنے والے جو دن ہے بڑے اہم ہے، میں ایک بڑا سرپرائز دوں گا، وقت بہت جلد جو ہے وہ بدلنے والا ہے۔ اور خان صاحب جو اشارہ دیتے ہیں، جو اعلان کرتے ہیں، اس پہ اکثر جو ہے وہ ڈٹ بھی جاتے ہیں اور اس کے مطابق جو ہے وہ حالات اور واقعات جو ہیں وہ بنتے بھی چلے جاتے ہیں، کیونکہ میں اگر یہ بات کروں کہ خان صاحب کا جو ستارہ ہے اس وقت نو ڈاؤٹ گردش میں ہے، لیکن خان صاحب کے پیچھے دعائیں بہت زیادہ ہیں۔ اللہ کرے اس ملک کے پاکستان میں آنے والا ہر دن ایک امن کا دن ہو اور پاکستان کے لیے ایک محفوظ ترین دن ہو اور پاکستان میں یہ جو جمہوری عمل ہے، سیاسی عمل ہے، یہ چلتا رہے، کیونکہ اسی میں جو ہے وہ پاکستان کی بقا ہے۔ آپ یہ میرا ایک ذاتی تجزیہ ہے، میرا ایک ذاتی انالیسس ہے، اس پہ آپ اپنی رائے بھی دے سکتے ہیں اور اس سے آپ متفق ہیں یا نہیں متفق، اس پہ آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ تمیز کے دائرے میں رہ کے ہم آپ کی رائے کا جو ہے وہ احترام بھی کریں گے اور اس کو اپنے نیکسٹ جو ولاگ ہوگا، جو لائیو ہوگا، اس میں شامل بھی کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام آج کی بات۔ اللہ حافظ۔